जी, जी। यानी खुशपुर वाहिद एक गांव था उस वक्त जहाँ बाकायदा हाई स्कूल था और हॉस्टल था। कोई 100 के लड़के हॉस्टल में भी पढ़ते थे और पूरे इलाके के लोग जो है उसमें तालीम हासिल करते थे। जी। तो खुशपुर के वो जो पढ़े लिखे टीचर थे वो वहीं रहते थे, जाहिर है। तो जब हम तालिब इल्म बने तो वो अपनी हफ्तावार जो थी, वीकेंड जो था, वो कोई किसी के घर बैठ के मुशायरा हो गया, कोई मीटिंग हो गई, किसी ने अफसाना पढ़ लिया, हमने भी जाना शुरू किया। तो वहाँ पार्टीशन से पहले वहाँ एक अदबी बीज बोया गया जी। कि वहाँ हमारे स्कूल के जो हेडमास्टर थे वो सिख थे। साथ के गांव के थे तख्त सिंह तख्त, हुँ। पंजाबी के बहुत बड़े शायर इंडिया में हैं। जी। जाके वो दिल्ली दिल्ली कॉलेज के प्रिंसिपल रिटायर हुए हैं वहाँ पार्टीशन में। तो उनकी संगत में ये अदब को फ़रोग़ मिल रहा था। तो हमारे जो पेशरो थे, जैसे वहाँ थे टीचर थे, ज़्यादा जी। बहुत नाम बाद में तो नामवर शायर नहीं वहाँ निकले, लेकिन वो अदबी माहौल पुष्पुर की गली बाज़ारों में काफ़ी अदबी माहौल था, क्योंकि और कोई रिक्रिएशन थी नहीं। तो एक अदब का था कि लोग ड्रामे होते थे, जी। मुशायरे होते थे, अदबी मुज़ाकरात होते थे, यही है वहाँ होता था। तो हमें भी शौक पड़ गया। जी। फिर तालीम के लिए जब आए फैसलाबाद, तो यहाँ लोगों से मुलाकात हुई, शायरों से। एक बात मैं बताता जाऊँ कामरान साहब के लिए कि जो सलीम बेताब साहब थे, वो यानी मेरे बड़े भाई के क्लास फेलो थे जी। और खुशपुर से पढ़े हुए थे। अच्छा जी। बहुत बड़े शायर थे वो, कामरान साहब को पता है। जिनका शेर है कि मैंने तो यूं ही राख में फेरी थी जी बड़ा उंगलियां, मशहूर शेर हूँ। हाँ जी। मैंने तो यूं ही राख में फेरी थी उंगलियां, तेरी थी उंगलियां देखा जो गौर से तेरी तस्वीर बन गई। ये बड़ा मशहूर तस्वीर शेर है, बन गई। बहुत मशहूर है, बहुत ज़्यादा। जी। दूसरा मशहूर तरीन शेर और भी है कि दीवार क्या गिरी मेरे कच्चे मकान की, कच्चे मकान की लोगों ने मेरे घर में, मेरे सहन से रस्ते बना लिए। जी, जी, जी। लोगों ने मेरे घर में। तो मेरी उनके साथ भी, मैं और वो पीपल्स कॉलोनी में रहते थे, उनके साथ राबता भी रहा है हुँ। बहुत सारा। ये फैसलाबाद का वाक़या। फिर जब लाहौर आए तो अब्दुल हमीद आदम साहब थे, उनके साथ नवाज़ बेग निज़ो साहब थे, बड़े लिंग्विस्टिक आदमी थे, लासानियात के माहिर थे। उसके बाद और बहुत सारे दोस्त थे, गुलज़ार चौहान साहब थे, रोज़ कमल साहब थे, इन सब से मुलाकात होती रही और बड़े शायरों से राब्ता था। उसके बाद सरगोधे गए, तो कामरान साहब मेरे दोस्तों में अभी मौजूद हैं। तो वहाँ हमारी मुलाकात जो थी, वो सूफ़ी फ़कीर मोहम्मद से हुई। जी। सूफ़ी फ़कीर मोहम्मद से और डॉक्टर वज़ीर आगा साहब से संगत रही। सूफ़ी फ़कीर मोहम्मद साहब को तो मैं अपने उस्ताद का दर्जा देता हूँ। हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। यानी मेरे लिए भी वो उस्ताद की हैसियत रखते थे और कामरान साहब के लिए भी। जी, जी। कामरान साहब भी जिस तरह आसिफ साहब हम अपनी तालिब इल्मी के ज़माने में जी, जी। मेरे दोस्त बने, ये भी अपनी तालिब इल्मी में उस वक़्त ये गवर्नमेंट कॉलेज में पढ़ते थे, सरगोधा में। जी। और बड़ी दूर से 3 मील दूर इनका घर था और हमारे घर का फासला। साइकिल पे आते थे, बैठते थे, नज़्म सुनाते, बातचीत करते थे और जाते थे। फिर आहिस्ता-आहिस्ता मुशायरों में जाना शुरू कर दिया। मैंने इनकी तंज़ीम जॉइन कर ली। फिर इन्होंने बड़ी पज़ीराई की। सरगोधे में एक किताब छपी थी, सुखनवरान सरगोधा,
बल्कि वो 2-3 दफ़ा छप चुकी है मुख्तलिफ, तो उनमें भी मुझे उन्होंने एजाज़ बख्शा और करते रहे। तो इस तरह बहुत से लोगों से मुतासर हुए। कराची, एक वाक़या मैं सुनाना चाहता हूँ कराची का। जब मेरी किताब सोच का साहिल छपने वाली थी, तरतीब दी हुई थी, तो मैं कराची गया जी और डॉक्टर बिशप जॉन जोसेफ साहब की वसातत से रईस अमरोही साहब से मेरी मुलाकात हुई। रईस वो मौलवी मुझे से, लेके जी जी। वो मुझे लेके गए उनके घर। तो उन्होंने कहा कि ये लड़का बड़ा अच्छा शायर है। मैं उस वक़्त जवान था और वो मेरी उम्र के थे, जो अब मेरी उम्र। उन्होंने कहा यार कोई शेर, बस एक शेर सुना, कोई शेर गज़ल सुनाने की ज़रूरत नहीं, बस एक शेर सुनाओ। जी तो मैंने सोचा, क्योंकि उनके मैं खतात पढ़ता था, हाँ जी तो मैंने वो शेर सुनाया कि घर की दीवारों पे जो तस्वीरें हैं, घर की दीवारों पे जो तस्वीरें हैं, घर में रहने वालों की तफसीरें हैं। वाह अच्छा जी और उन्होंने कहा मैंने आज तक किसी किताब का दिबाचा नहीं लिखा, मैं आपका दिबाचा लिखूंगा। हाँ जी और सोच के साहिल का दिबाचा उन्होंने लिखा। अच्छा वाह फिर वाह वो वाह फिर फिर वहाँ मेरी मुलाकात उनके साथ हुई। उन्होंने भी मेरी किताब में अपना एक मजमून लिखा मेरे लिए। रईस मौलवी साहब ने, रईस अमरोही साहब ने भी और डॉक्टर अबुल सदीकी साहब ने, वाइस चांसलर कराची यूनिवर्सिटी के। जी वो इस तरह मुख्तलिफ लोगों से ये कहना कि मैं किसी एक बंदे से ये जो खुशबू है, ये जो छोटी मोटी वो मिठास है, वो मैंने इस वजह से इसलिए बताया कि ये कहाँ से मैंने वो रस जो फैज है या आप फैजियाब हुए और ये आपने, हाँ जी बिल्कुल जी इकट्ठा किया है हाँ जी और आपको कर रहा हूँ। थैंक यू सो मच जी। कामरान साहब, ये हमारे जी कुछ थोड़ा सा हमारे पास टाइम और है। टाइम तो हम ज्यादा कर सकते हैं लेकिन उसका फायदा नहीं है कि वो बहुत हम लंबी बातें करेंगे, तो वो जो वीडियो है उसको फिर करने के लिए, कंडेंस करने के लिए या कंपाइल करने के लिए टाइम भी लगता भी है, और फिर उसके वो मजेदार बातें नहीं होती। तो ये नहीं, ये जो आप, मैंने ये एक जो है सवाल आप सबके लिए, और अक्सर ये कहते हैं कि ये जो शायर होता है या अदीब होता है, जो भी आप लिखते हैं, ये अताए रब्बी है, रब से अता होता है। अब अपनी एक होती है वो अवुर्द है, एक होती है आपकी वो जो है आपको इल्हाम होता है या आपको आमद होती है। तो ये चीजें जो है वो वाकई खुदावंद की तरफ से हैं, हम उनको पॉलिश कर सकते हैं, डिस्कवर कर सकते हैं। तो क्या आप समझते हैं कि आपका क्या, एक जरा मुख्तसर सा बता दीजिएगा कि जैसे हमने इनकी शायरी देखी, यूसुफ परवाज साहब की शायरी देखी है, इनके अल्फाज देखे, अभी हम बातचीत कर रहे हैं उनकी किताबों पर, क्योंकि सारा जो अदब है ये सारी चीजें जो है इंसान तख्लीक कर सकता है, तख्लीक करता है, क्योंकि इंसान को भी खुदा ने एक तख्लीक करने का, क्या कहते हैं, जी क्वालिटी दी है। जी क्या समझते हैं आपके ए, ये जो वाकई खुदावंद की तरफ से अता होती है चीजें? ये सब कुछ खुदावन की तरफ से होती है जी, अल्लाह ताला की तरफ से होती है। और आप देखेंगे बाज 4-5 भाई होते हैं, उनमें से एक खिलाड़ी होता है, एक राइटर होता है, एक कुछ भी नहीं होता, दो वैसे दुकानदारी टाइप होते हैं। ये कुदरती तौर पर उनके जहन में तैयार होती हैं चीजें। जो क्रिएटिव बंदा होता है उसका मिजाज और होता है, उसके ख्यालात और होते हैं, उसका माहौल ही और होता है। बहुत अच्छा। और उसके उसके जहन में जो बातें होती हैं वो उनको क्रिएट करता रहता है। क्रिएट करने के बाद फिर वो उसे सामने लाता है। सामने वो किस शक्ल में लाता है, ये कुदरती तौर पे जो उसके अंदर जो उसकी तबीयत में अल्लाह ताला की तरफ से रख दिया गया है, वो उसको सामने लाता है। मैं बहुत समझता हूँ कि इन्होंने नस्र में भी और शायरी में भी
اور آپ نے انگلش پوئٹری بھی ان کی پڑھی ہوگی، اس میں بھی انہوں نے بڑا کام کیا ہوا ہے، اور ویسے بھی بچوں کے لیے کافی کچھ لکھا ہے انہوں نے۔ یہ کریٹو بندے ہیں اور یہ کریٹ کرتے رہتے ہیں، سوچتے رہتے ہیں، یہ ان کا کام مقصد حیات جو ہے نا وہ تخلیق کرنا اور تعمیر، تخلیق برائے تعمیر ہے، بامقصد رائٹر ہیں، بامقصد رائٹر، یہی آپ کی جو بات ہے نا سر کامران صاحب، یہی ایک بات ہے کہ بامقصد رائٹر، اور اس کے بعد ہے کہ تحریر، ایسا تحریر کرنا جس سے لوگوں کو برکت ملے، فارمیشن ہو، لوگوں کی کریکٹر فارمیشن ہو، اور نوجوان نسل کے لیے خاص طور پر۔ جی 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 جی، تھینک یو سو مچ کامران صاحب۔ اور یہ تو ہم چاہیں گے ایک سلسلہ جاری رہے گا، آپ سے بات چیت ہوتی رہے گی، اور ان کے حوالے سے اور باتیں بھی کسی اور کتاب پر بھی بات چیت کریں گے۔ تو میں چاہ رہا ہوں کہ خاص طور پر ہم اس کتاب کے حوالے سے جو آپ نے پڑھی، جیسے آصف صاحب نے ابھی بتایا کتاب کے حوالے سے، میں نے جب اس کا ایک ایک شعر دیکھا، معجزہ ایک نیا یہ ہوا ہے، کوئی بچھڑا ہوا مل گیا ہے، ہر ایک شعر ایک مکمل تحریر ہے، ایک مکمل کتاب ہے، اور ایک مکمل جو ہے وہ خیال ہے جو ظاہر کرتا ہے کہ اس کے پیچھے کیا ہے۔ کیا آپ ان کی جو جب ہم پڑھتے ہیں، کوئی بھی شعر پڑھتے ہیں تو بڑا اچھا لگتا ہے۔ آصف صاحب، جیسے ابھی میں نے ذکر کیا کہ جب آپ لکھتے ہیں، افسانہ لکھتے ہیں، آپ کچھ تخلیق کرتے ہیں، تو آپ اپنی مرضی سے تخلیق نہیں کر سکتے، اس کے لیے آپ کو وہ سارا ماحول پیدا کرنا پڑتا ہے، آپ کے ذہن کی آمادگی ہے، اوپر سے روشنی ہے، خداوند کی حکمت ہے، اللہ پاک جسے عطا کرتا ہے اسے بہت کچھ عطا کرتا ہے۔ بعض اوقات جو ہے وہ، جب میں پی ایچ ڈی کا تھیسس لکھ رہا تھا تو ایک ایک فکرہ لکھنے کے لیے، وہ اس آئیڈیا کو لکھنے کے لیے بڑا مشکل ہوتا ہے کہ ہم کس طرح کریں۔ تو یہ واقعی خداوند کی طرف سے آتا ہے، یہ آپ کی اپنی محنت بھی ہے؟ یہ ہے کہ بنیادی طور پہ جو ذہن ہے، جی، جو سوچتا ہے، یہ خود بخود خداوند کی طرف سے کہہ لیں کہ ولید ہوتی ہیں، جی، اور اس کو کہتے ہیں نا کہ کسی خیال کو یا کسی چیز کو آپ نے پالش کرنا ہے، تو وہ آپ کی ذہنی جو قوت ہے نا، قوت تخیل جو ہے، جی، وہ ہے ایک تخلیق کا عمل ہوتا ہے جس میں آپ کا خیال یا سوچ کو آپ ڈالتے ہیں، پھر وہ تخلیقی عمل سے اس کے اندر جو تخلیقی اضطراب ہوتا ہے، اس سے ایک نئی جیسے آپ پکاتے جب سونے کو کریں کندن بن جاتا ہے۔ جی، تو اس لیے یہ جو ہوتا ہے خیال، ایک چھوٹی سی چیز آتی ہے کسی بھی جی، رائٹر کے یا شاعر کے خیال، چھوٹا سا نقطہ آتا ہے، پھر اس کے ذہن میں اندر ایک پوری پکچر بنتی ہے، ایک پورا تصور ہوتا ہے، وہ اس کو پالش کرتا ہے، اس کو اسٹیبلش کرتا ہے، اور اس کے بعد اس کو جو اظہار کا موقع آتا ہے تو پھر دیکھنا ہوتا ہے کہ وہ اظہار کس طرح کر رہا ہے۔ تو یوسف پرواز کی شاعری تو میں سمجھتا ہوں کہ آمد کی شاعری ہے، بڑی آسانی سے دیکھیں، یا آپ نے جتنے بھی شعر یہاں سنائے گئے ہیں یا کتاب کا کوئی بھی صفحہ دیکھ لیں، جی، بڑی جی، آسانی سے آسان لفظوں میں انہوں نے روانی سے بات کی ہے، بہت ایسے اچھا۔ دریا میں پانی بہ رہا ہے اور اسی طرح وہ کوئی ہلچل نہیں ہے اور وہ شعر کہتے جا رہے ہیں، اور یہ بڑی ریاضت اور مہارت کی بات ہے جو اس سٹیج پہ آدمی سیکھتا ہے یا پہنچتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ مطلب یہ کمال جو ہے نا اس میں ہے یوسف پرواز میں، وہ کمال کرتے ہیں۔ اور ان کا ایک شعر بھی مجھے سامنے آ گیا، وقت کو لازوال کرتا ہے، گفتگو میں کمال کرتا ہے، ویسے سادہ مزاج ہے لیکن جان لیوا سوال کرتا ہے۔ واہ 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 واہ، بہت اس اچھا۔ کے شعر بھی سوال ہیں، جان لیوا سوال، مطلب ہر فنکار جو ہے نا ایک سوال لے کے آتا ہے سامنے، جیسے وہ میں نے پہلے مکالمے کا ذکر کیا نا، وہ وہی ہے، ایک سوال ہے جو دوسروں کے سامنے اور کائنات کے سامنے رکھتا ہے، اس لیے کہ دوسرے وہ کچھ نہیں دیکھ سکتے یا وہ کچھ نہیں کہہ سکتے جو وہ سوچ رہا ہوتا ہے، اور وہ ان کے سامنے لا کے اس کو سامنے لاتا ہے۔ تھینک یو سو مچ جی۔ کچھ اور کہنا یہ یونس صاحب، یونس صاحب، یونس صاحب کا کوئی مسئلہ ہے، ٹیکنیکل پرابلم آ رہی ہے، میری آواز نہیں آ رہی جاتی ان تک۔ جب میں نے یہ دیکھا تو ان کا ایک غزل ہے کہ فہم و ادراک و آگہی کیا ہے۔ جی سر، جی جی جی، جی جی میں آپ کی طرف سے مجھے جی آواز آ رہی ہے سر یونس صاحب؟ ہاں جی ہاں جی ہاں جی جی ہم یہ میں ایک سوال ہے آپ سب دوستوں کے لیے، وہ ہمارے وہ یہ جو ان کا ادب ہے،
یہ موجودہ شعرا کا کلام فنی اور تکنیکی معیار کو پورا کرتا ہے. اب یہ نہیں ہے کہ یوسف صاحب کی شاعری جو ہے وہ واقعی ایک معتبر شاعری ہے اور اچھا ایک کلام ہے، اور ادب میں خاص طور پر اردو ادب میں اور عاشقان اردو کے لیے، اردو کو سمجھنے والے اور ذوق رکھنے والے لوگ جو ہیں اس کتاب کو، ان کی شاعری کو سراہتے ہیں، اس لیے کہ اس کے اندر کچھ دم ہے، اس کے اندر وہ چیز ہے جو عام شعرا حضرات میں یا کسی اور شاعر میں نہیں ہے. کسی کا نام میں نہیں لیتا، لیکن میں ویسے بتاتا ہوں کہ جیسے انہوں نے شعر لکھا کہ فہم و ادراک و آگہی کیا ہے، کس سے پوچھوں کہ آدمی کیا ہے، لمحہ لمحہ نگلتی ہے مجھ کو ایک معمہ ہے، زندگی کیا ہے. زندگی کے یہ جو پیچ و خم ہے، زندگی کے جو اتار چڑھاؤ ہیں، زندگی کی یہ جو ساری چالاکیاں ہیں، ہم اسے چالاکیاں کہتے ہیں ان ادر ورڈ، کہ زندگی کسی کی ہے ہم گزار رہے ہیں، زندگی خدا کی ہے ہم گزار رہے ہیں، ہمیں یہ موقع ملا ہے کہ یہ لو، یہ گزارو، لیکن کس طرح گزارو اس کے لیے خدا نے ہمیں ایک پیرامیٹر، ایک فارمولا دیا ہے وہ گزارنے کے لیے. وہ ہمارے اندر جو ہے وہ ہماری کتابیں ہیں، الہامی کتابیں ہیں، خداوند کی بخشا وہ کلام ہے. تو میں سمجھتا ہوں کہ یوسف صاحب کی جو شاعری ہے یہ سارے ان فنی تکنیکی محسن کو پورا سوال ہے، یہ کریٹیکل سوال ہے یہ، کیونکہ ہم کتاب پر وہ ہم بحث کر رہے ہیں. جی سر یونس صاحب. جہاں تک یوسف فراز صاحب کی شاعری کا تعلق ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کی شاعری ہر لحاظ سے، تکنیکی لحاظ سے بھی، معاشرتی لحاظ سے بھی اور معاشرے کے مختلف پہلوؤں کے لحاظ سے بھی یہ ہر طرح سے پوری اترتی ہے. میں یوسف صاحب کے پاس چلتے ہیں اور آخر میں قلم کار انٹرنیشنل کے پلیٹ فارم پر آج یوسف کی کتاب برشگال پر ہم گفتگو کر رہے ہیں.